देख लो यार, आप कैसे उठा रहे हो? बात तो छोड़ो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कब्बर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नूर मुकद्दम केस में एक मजीद पेशरफ, मुल्जिमान के वकील अदालत में हर वो हरबा अपना रहे हैं जिससे केस को तवील किया जाए, लेकिन जज साहब की जानिब से स्ट्रेट अवे नो कह दिया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो इस केस की समाअत चल रही है उसमें क्या कुछ हो रहा है और जज साहब ने इतने क्लियर वाज़ेह रिमार्क्स क्यों दिए, इस हवाले से ये आज इस वीलॉग में बताना जा रहा हूं। और साथ में ये भी डिस्कस करूंगा वो कौन से हरबे जो मुल्जिमान के वकीलों की जानिब से अपनाए जा रहे हैं। दो दरखास्तों की जो है समाअत हुई और उन दो दरखास्तों में एक दरखास्त ये थी कि मुल्जिमान के वकला जो है उनको रिकॉर्ड फराहम किया जाए, उस पर फैसला महफूज हो गया। 25 अक्टूबर को समाअत है दोबारा। दूसरी दरखास्त इसमें ये थी जिसमें तमाम मुल्जिमान हाजिर भी हुए और उसमें कहा गया जो फर्दे जुर्म के हवाले से ऑर्डर है वो जो किया गया है वो कल अदम करार दिया जाए। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का जो ऑर्डर है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये समाअत हुई। जस्टिस आमिर फारूक इस समाअत को देख रहे थे। अच्छा, मैं पहले ये आपको थोड़ा सा, क्योंकि अदालती मामला थोड़े टेक्निकल होते हैं, हर बंदे को समझ बूझ नहीं होती, तो पहले मैं थोड़ा सा वाजे कर देता हूं। देखें, जब अदालत में केस आता है तो 3-4 चीजें होती हैं। एक तो आपको जो पता होगा वो आर्ग्यूमेंट्स होते हैं। आर्ग्यूमेंट्स क्या होते हैं कि मुल्जिमान के वकील अपना मौक़िफ़ पेश करते हैं और जो इस्तग़ासा है वो अपना मौक़िफ़ पेश करता है और इसके बाद फिर केस का दलाइल सुनने के बाद जो है उसका फैसला होता है। लेकिन इन दौरान जो गवाहान हैं उनके साथ जरा होती है, मतलब क्रॉस एग्जामिनेशन होता है, प्रोसिक्यूशन होती है, फर्दे जुर्म आयद की जाती है, 164 का बयान है उसको पढ़ के सुनाया जाता है। तो ये तमाम चीजें हैं जो अदालत में होती हैं और हर मुकदमे में होती हैं और उसके बाद फिर किसी कंक्लूजन पे पहुंचा जाता है। अब मुल्जिमान के वकील क्या कह रहे हैं? मुल्जिमान के वकील मतलब आप ये समझें गुजरते वक्त के साथ हर कोर्ट में एक नई दरखास्त दायर कर रहे हैं। अगर फर्ज करें जो फैसला किया गया है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की जानिब से उसको चैलेंज करते हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फिर एक चीज को नहीं चैलेंज करते, वो मल्टीपल चीजों को चैलेंज करते हैं, दरखास्तें दायर करते हैं। कभी कहते हैं कि इन्होंने हमें रिकॉर्ड फराहम नहीं किया पूरा, कभी वो उनकी जानिब से ये कहा जाता है कि जो फर्दे जुर्म आयद की गई है, जो 164 का बयान है वो जो है गलत ऑर्डर उसके हवाले से पास हुआ है, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर देते हैं। अब जो भी दरखास्त इस हवाले से आती है कोर्ट के लिए लाजिम है कोई उसको इंटरटेन करे, क्योंकि हमेशा से एक रूल रहा है कि शफाफ ट्रायल होना चाहिए और शफाफ ट्रायल जो कॉन्स्टिट्यूशन हमें कहता है कि शफाफ ट्रायल हो और पूरा हक दिया जाए उसको अपने आप को बेगुनाह साबित करने में, तो इसका फायदा नाजायज उठाया जाता है और मुख्तलिफ दरखास्तें दायर की जाती हैं। नूर मुकद्दम केस में भी इसी तरह हो रहा है नाज़रीन के मुल्जिमान ने एक दरखास्त दायर की हुई है कि रिकॉर्ड फराहम नहीं किया गया, जबकि सरकारी वकला की जानिब से कहा गया कि मुल्जिमान को जो रिकॉर्ड चाहिए हम इनके साथ मैक्सिमम ताउन करें और इनको रिकॉर्ड फराहम करें। फॉर इंस्टेंस किसका रिकॉर्ड फराहम नहीं किया गया? देखें जी, जो बयान हुए उसका रिकॉर्ड फराहम नहीं किया गया, जो सीसीटीवी फुटेज आई उसका रिकॉर्ड फराहम नहीं किया गया, इसके साथ जो मोबाइल का फॉरेंसिक रिपोर्ट आई उसका रिकॉर्ड नहीं फराहम किया गया, इसके साथ जो फुटेजेस की डिटेल रिपोर्ट आई उसका रिकॉर्ड फराहम नहीं किया गया। तो ये तमाम वो चीजें हैं जिसको मुल्जिमान के वकला यानी जाहिर जाफर, जाकिर जाफर के वकला लेकर अदालत के सामने जाते हैं और कहते हैं कि अगर आप चाहते हैं शफाफ ट्रायल हो तो हमें इस पर रिलीफ दिया जाए, इस हवाले से ऑर्डर जारी किए जाए। फिर जज जो है दूसरी पार्टी को बुलाता है और दूसरी पार्टी से ये कोशिश करता है कि वो इन लोगों को ये तमाम चीजें फराहम करें ताकि ये भी अपना केस तैयार कर सकें। तो इस वजह से काफी डिले आ रहा है। लेकिन जस्टिस आमिर फारूक की जानिब से जो मैंने अपने कैप्शन में भी लिखा है कि नो स्ट्रेट अवे कहा गया, वो किस बात पे कहा गया? एक डायरेक्शन इश्यू हुई है और वो डायरेक्शन ये है कि आपने 8 हफ्तों में इस ट्रायल को मुकम्मल करना है, यानी यू हैव टू कंक्लूड दिस केस इन 8 वीक्स 2 मंथ्स। अब अगर इसको आपने प्रोलॉन्ग करना है तो आप बड़ी कोर्ट में जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट में ये लोग गए, सुप्रीम कोर्ट में ये केस लगा। मेरी वीडियो मौजूद है, उस वीडियो में आप जाके देख लें कि सुप्रीम कोर्ट में जो समाअत हुई है वो मैंने पूरा बताया हुआ है। उसमें जज साहब ने इनकार कर दिया कि हम जो है आपको ये रिलीफ देने को तैयार नहीं है। वहां पे ख्वाजा हारिस साहब ने कहा था हमें रिलीफ दे दें, 6 माह में काफी है, 6 माह दिए जाए ताकि शफाफ ट्रायल हो, मुकम्मल ट्रायल हो, ये एक्यूज का हक होता है। उन्होंने कहा हम देखेंगे, देने के लिए तैयार नहीं है आपको।
اور ان کی استدعا مسترد کر دی گئی. اب جسٹس عامر فاروق جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں, ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ دیکھیں آپ نے یہ استدعا لے کے سپریم کورٹ گئے تھے, سپریم کورٹ نے اس استدعا پہ آپ کے کوئی ایکشن نہیں لیا ہے, اور جب سپریم کورٹ نے اس استدعا پہ کوئی ایکشن نہیں لیا ہے تو یعنی یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ ٹرائل کو لمبا نہ کریں. ٹرائل کو لمبا کس طرح کیا جا رہا ہے کہ ٹرائل کو لمبا اس لیے کیا جا رہا ہے کہ درخواستیں دائر کی جا رہی ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ یہ ریکارڈ نہیں ہے, یہ چیز نہیں ہے, یہ نہیں ہے, ہم نے گواہوں کے حوالے سے جرا کرنی ہے, یہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو کہ اس کا باعث بنتی ہیں کہ ٹرائل لمبا ہو. تو جسٹس عامر فاروق نے اسٹریٹ اوے نو کیا اور کہا کہ ٹرائل کو لمبا نہ کریں. آلریڈی عدالت ایک ڈائریکشن جاری کر چکی ہے, ود ان 8 weeks یعنی ود ان 2 months آپ نے یہ کانکلیوڈ کرنا ہے اور یہ ہر صورت کانکلیوڈ ہونا ہے. جب یہ کہا گیا تو اس کے بعد عدالت نے فیصلہ بھی محفوظ کر لیا اور یہ انڈرسٹینڈنگ ہو گئی کہ ریکارڈ فراہم کیا جائے گا. ایک اور جو درخواست تھی جو کہ فرد جرم عائد کرنے کے حوالے سے تھی, اس میں ذاکر جعفر کے وکیل نے کہا کہ بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ فرد جرم والے معاملے میں جیسا پروسیکیوشن نے کہا, جیسا پولیس نے الزام لگایا وہ ایز اٹ از آرڈر میں جج صاحب کی جانب سے لکھ دیا گیا, جس سے یہ تاثر مل رہا ہے کہ ایز اٹ از وہی الزامات ہیں, جو کہ غلط ہے. ہم اس آرڈر کو چیلنج کرنا چاہتے ہیں اور اس میں جو تاثر دیا گیا ہے وہ غلط ہے, جو پروسیکیوشن کہتی رہی وہی الزامات لکھ دی گئی. درخواست میں یہ لکھا ہوا کہ یہ ایک ٹیکنیکل معاملہ ہے جس پر عدالت کی توجہ ضروری ہے. عدالت نے وہ درخواست جو ہے وہ انٹرٹین کی ہے اور اس درخواست کے حوالے سے باقاعدہ سماعت ہوگی, جس میں جو ڈسٹرکٹ کورٹ کا ڈیسیجن ہے فرد جرم کے حوالے سے اس کو کنسیڈر کیا جائے گا. یہ بڑے ٹیکنیکل معاملات ہیں. میں یوزلی کوشش کرتا ہوں کہ اپنے ناظرین کو اتنی کمپلیکس باتیں جو کورٹ سے ریلیٹڈ ہے وہ نہ بتائی جائیں, کیونکہ ایک عام آدمی کی سمجھ میں مشکل سے آتے ہیں. لیکن اگر اس تمام معاملے میں آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اپڈیٹ رہیں اور آپ کو پتہ لگتا رہے کہ ہم ساتھ ساتھ ڈیلی کی بنیاد پر روز آپ کو اپڈیٹ کریں, جو ایونٹس ہو رہے ہیں ان سے بتائے جا رہے ہیں, تاکہ عوام کا ایک ٹرسٹ ڈیولپ رہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے ہماری عدالتوں میں اور جس طرح سے اس کیس کو ڈیل کیا جا رہا ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہو. آج نور مقدم کی والدہ نے بھی کچھ میڈیا کے اراکین سے گفتگو کی. شاہد ثقلین صاحب بڑے اچھے دوست ہیں ہمارے, انہوں نے ان سے بات کی. وہ وہاں پہ احتجاج کر رہے تھے اور ڈی چوک پہ احتجاج کرنے کا کیا تو بنتا ہے خواتین کا, جبکہ کیس چل رہا ہے, جبکہ ایک ڈائریکشن آ گئی ہے. تو ان کا احتجاج اس وجہ سے تھا کہ جو عصمت آدم جی جو کہ ظاہر جعفر کی والدہ ہیں, ان کو جو ضمانت دی گئی ہے وہ غلط دی گئی ہے. اس حوالے سے بھی میں نے پوری ویڈیو کی ہوئی ہے, آپ وہ دیکھ سکتے ہیں کہ ضمانت کے پر کیا ان کے تحفظات ہیں, اور جو ہیومن رائٹس میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو واچ کر رہے ہیں اس کیس کو, وہ کیا کہتے ہیں. بہت ساری ایسی خواتین ہیں جن کو نہیں ضمانت دی جاتی, وہ ان کے پاس وکیل کرنے کے پیسے نہیں ہوتے, لیکن عصمت آدم جی کو دے دی گئی ہے. تو نور مقدم کی جو والدہ ہیں انہوں نے اس پہ گہرے دکھ کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ ظلم کیا ہے. وہ بھی ایک خاتون ہے اور جو قتل ہوئی ہیں ان کی بیٹی وہ بھی ایک خاتون تھی, لہٰذا خاتون ہونے کی بیسس پہ جو ضمانت دی گئی ہے اس کی بڑی کنڈمنیشن آئی ہے اور اس کو ڈس لائک کیا گیا ہے سول سوسائٹی کی جانب سے. لیکن اب چونکہ آج جو ہے وہ ظاہر جعفر اور عصمت آدم جی بھی موجود تھیں, ذاکر جعفر بھی عدالت میں موجود تھے, اور ان تمام لوگ جو موجود تھے ان میں ظاہر جعفر عدالت کے سامنے بہت تیزی کے ساتھ بولنے کی کوشش کر رہے تھے, جس پہ انہیں چپ کرا دیا گیا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ روز ڈیلی کی بنیاد پر سماعت چل رہی ہے اور جو کنسرنز شو کیے جا رہے ہیں سول سوسائٹی یا فیملی کی جانب سے, نور مقدم کی جانب سے, وہ بھی منظر عام پہ آ رہے ہیں اور ریکارڈ کا حصہ بنے جا رہے ہیں. ہم یہ جدوجہد کر رہے ہیں, آپ تک تمام حقائق پہنچا رہے ہیں. مشکل ہوتا ہے تمام دن کی رپورٹنگ آپ کے سامنے, کبھی لیٹ بھی ہو جاتے ہیں, لیکن اپنا فریضہ سمجھ کے کریں. آپ اس کیمپین میں ہمارا ساتھ دیں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اس کانٹینٹ کو شیئر کریں, تاکہ ہم ایٹ لیسٹ نور مقدم کو انصاف دلانے میں کامیاب ہوں. قمر زیدی کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں کچھ مزید اپڈیٹ, کل کا جو کیس لگے گا اس کی اپڈیٹ آپ کو دیں گے. فی الحال کے لیے اتنا ہی, اللہ حافظ.